अच्छे तरीके से रोशनी डाली। अब हम जाते हैं हमारा जो फोर्थ पॉइंट है, और फोर्थ पॉइंट भी जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वो है कि शुक्रगुजारी का होना। और फिर शुक्रगुजारी के साथ एक तो अतात आती है जो हमने डिस्कस की, वो भी आई थिंक शुक्रगुजारी का ही इजहार है अतात। लेकिन शुक्रगुजारी के साथ जो जज्बा आता है वो मोहब्बत का जज्बा है। तो आपने शुक्रगुजारी का पॉइंट लिखा है, साथ मोहब्बत, और फिर हमियत। यानी कि फिर उनके बारे में कोई गलत बात होगी तो मुझे बुरा लगेगा, उनके बारे में कोई गलत जबान इस्तेमाल करेगा तो मेरा दिल करेगा मैं उठ के चला जाऊं वहां से। तो ये शुक्रगुजारी, मोहब्बत और हमियत अल्लाह ताला का जो मुतालबा है अपने इंसानों से, या जो नेचुरली पैदा होनी चाहिए, इसके ऊपर रोशनी डालिएगा जी रेहान भाई। देखिए जी, बार बार ये बात मैं अर्ज कर रहा हूँ कि इस दुनिया में असल में इंसान का इम्तिहान इखलाकी, और इंसान एक इखलाकी वजूद है, मोरल बीइंग है हम सब। हमारे अंदर एक एथिकल सेंस पाया जाता है। उसका तकाजा ये है कि जिस वक्त इस दुनिया में कोई मेरे साथ मेहरबानी करता है, तो मेरी इखलाकी हिस्स ये कहती है कि मैं उस शख्स का शुक्रिया अदा करूँ। वैसे तो जो कर सकता हूँ जवाब में वो करूँ, लेकिन कुछ नहीं कर सकता तो कम से कम फौरी तौर पे मैं उसका शुक्रिया तो अदा करूँ। इसके बाद जब मैं अपनी अकल को इस्तेमाल करता हूँ और देखता हूँ कि मैं एक ऐसी दुनिया में हूँ जहाँ मेरा कुछ भी नहीं है, ना मेरे खाने का कोई मैं अपना बंदोबस्त कर सकता हूँ, ना पीने का कर सकता हूँ, ना मैं सूरज पे मेरा कंट्रोल, ना हवाओं पे मेरा कंट्रोल, ना समंदरों पे मेरा कंट्रोल, ना बारिशों पे मेरा कंट्रोल, या ना फसलों के पैदा होने पे मेरा कंट्रोल। एक ऐसी दुनिया में मैं जी रहा हूँ जहाँ मेरे हाथ में कुछ नहीं, और वहाँ मुझे मैं देखता हूँ कि इंतहाई लजीज किस्म के खाने खाने को मिल जाते हैं। आप गौर कीजिए कि कुरान मजीद तवज्जो दिलाता है कि हमने इतनी अनवा अक़साम के जानवर बनाए हैं, उनके लिए हम घास फूस पैदा करते हैं, और तुम एक इंसान, एक ही नौ हो, एक ही स्पीशीज हो तुम, और हमने तुम्हारे लिए यानी नेमतों का एक दस्तरखान है जो लगा रखा है। सिर्फ जो जायके हैं उन्हीं को देख लें। हमारी जबान में जो टेस्ट बर्ड्स हैं वो किस तरह के जायके महसूस कर सकते हैं, वो जायके वहाँ मौजूद हैं। खट्टा है, मीठा है। आज कहीं डिस्कशन हो रही थी तो मैं बता रहा था कि तल्ख भी इंसानों को जायका पसंद है, करेले लोग बड़े शौक से खाते हैं। तो एक दस्तरखान है हमारा नेमतों का। और क्या क्या नेमत है, ये एक चीज, एक मिसाल दी है मैंने खाने पीने के हवाले से। इसके अलावा आप जिस पहलू से देखें, हमारी आंख जितने रंग देख सकती है, ये दुनिया जितनी खूबसूरत है, हमारे कान जिस दर्जे की वेरिएशन में आवाज़ों को सुन सकते हैं, जिस खूबसूरती से हम महसूस हो सकते हैं, तो हमारी ज़रूरियात का भी एहतमाम है और हमारे ज़ौक़ जमाल की तस्कीन का भी एहतमाम है। तो दिल में ये एहसास तो पैदा होना चाहिए ना कि जिस हस्ती ने ये सब कुछ किया है, उसका शुक्रिया अदा करें, उसका हम एहसानमंद हों। तो ये है वो चीज़ जिसको कुरान मजीद हमारे सामने रखता है कि तुम्हारे इंसान होने का ये तकाज़ा है कि जिस हस्ती ने ये सब कुछ दिया है, तुम उसका शुक्रिया अदा करो। और उसकी सबसे जो बुनियाद है शुक्रगुज़ारी की, वो ये है कि अपनी इबादत को और अपनी दुआओं को तुम सिर्फ़ उसी के लिए ख़ालिस रखो, इसलिए कि ये उसका हक़ है, उसी का हक़ है। यानी ऐसा ही है ना कि अगर मैं एक माँ-बाप की औलाद हूँ, तो फिर मैं उस खातून को अपनी माँ कहूँगा ना जिसने मुझे पाला है, जिसने अपनी जो है जवानी नज़र की है, रातें अपनी अंधेरी रातों में उठ के मुझे पाला है, और मेरे जिस्म को उस वक़्त पाक किया है जब मैं अपने आप को पाक करने के काबिल नहीं था। मुझे एक-एक चीज़ सिखाई है मेरी माँ ने, मेरे बाप ने मेरे लिए ग़िज़ा का बंदोबस्त किया, मेरे तहफ़्फ़ुज़ का इंतज़ाम किया, खुद नहीं खाया, मुझे खिलाया, खुद नहीं पहना, मुझे पहनाया। सारे बाप यही करते हैं इस दुनिया के अंदर। तो मैं उस बाप को बाप ना कहूँ और उस माँ को माँ ना कहूँ, तो मुझसे बड़ा बदबख्त कौन होगा? तो या मैं उस बाप के साथ किसी और को अपना बाप शरीक करूँ, तो मुझसे बड़ा बदबख्त कौन होगा? तो यही बात अल्लाह ताला के हवाले से भी समझें कि हमें उसका इतराफ़ करना है कि वही हमारा रब है, और उसकी इबादत में हम किसी को शरीक नहीं करेंगे, उसकी शुक्रगुज़ारी में भी किसी को शरीक नहीं करेंगे। हाँ, इंसानों ने जो मेहरबानी की है उसका इतराफ़ करेंगे, वो अपनी जगह है, लेकिन उस हैसियत में नहीं, रब होने की हैसियत में नहीं। तो ये शुक्रगुज़ारी है। फिर शुक्रगुज़ारी, देखिए इंसान जिस तरह की मखलूक है, शुक्रगुज़ारी अपनी जगह पे नहीं रहती। जब एहसान मुसलसल होने लगे, तो फिर ये जो इंसान है ना, ये क्या करता है, अब ये शुक्रगुज़ारी को मोहब्बत में बदलना शुरू कर देता है। यानी हमारे यहाँ जो एक मर्द औरत के बीच में लव अफ़ेयर होता है, उसको तो मैं अक्सर बयान करता हूँ, ये लव अफ़ेयर कुछ नहीं होता है, लस्ट अफ़ेयर होता है। इंसान की जिबिल्लतों का ज़हूर होता है, जो असल मोहब्बत पैदा होती है जब मियाँ-बीवी साथ रहते हैं और एक-दूसरे के लिए सैक्रिफ़ाइस करते हैं, कुर्बानी देते हैं, अकोमोडेट करते हैं। वहाँ से फिर एक मोहब्बत है जो जन्म लेती है। रफ़ाक़त जो है वो मोहब्बत को जन्म देती है, जब एक-दूसरे की ख़ैर-ख़ाही देखते हैं, मोहब्बत देखते हैं, केयर देखते हैं, सैक्रिफ़ाइस देखते हैं। तो ये सब चीज़ें जब हम देखते हैं कि खुदा एकतरफ़ा तौर पे हमें दिए चला जा रहा है और जवाब में हम कुछ देना भी चाहें तो हम कुछ कर नहीं सकते। तो अब ये
نیچرلی یہ شکر گزاری محبت میں ڈھلتی ہے. قرآن مجید اسے بیان کرتا ہے کہ الذین آمنوا اشد حبا للہ، کہ اہل ایمان سب سے بڑھ کر اللہ سے محبت کرتے ہیں. تو یہ سب سے بڑی جو محبت ہے دل میں اللہ تعالیٰ کی پیدا ہوتی ہے. اور پھر اس کا ایک اور شیڈ ہے، اور وہ شیڈ یہ ہے کہ یہ حمیت اور حمایت کے اندر ڈھلتی ہے. یعنی جس طرح میں نے پہلے بھی مثال دی کہ والدین کے معاملے میں اگر والدین سے ہمیں شکر گزار ہیں ہم ان کے، اور ہم ان سے محبت کرتے ہیں، تو والدین اگر کسی مشکل میں آ جائیں، اور اگر فرض کریں والد بیمار ہیں یا والدہ بیمار ہیں، تو ان کو چھوڑ کے کیا اطمینان کے ساتھ بیٹھے رہیں گے ہم؟ یعنی اگر ہم انسان ہیں تو یہ ہو نہیں سکتا، یہ پاسبل نہیں ہے. اچھا، خدا کا معاملہ یہ ہے، وہ تو پاک ہے، اس کے اوپر کوئی کمزور لمحہ آتا ہی نہیں ہے، کوئی عجز اسے درپیش ہی نہیں ہے، کوئی منفی چیز اس کے پاس آ ہی نہیں سکتی. اس کے ہاتھ میں تو کل بھلائی ہے، سراپت طاقت ہے. تو اس کو تو خیر کسی مدد کی کسی پہلو سے بھی ضرورت نہیں ہوتی. جہاں حمیت حمایت کی ضرورت پڑتی ہے وہ اس کا دین ہے. اس لیے کہ امتحان کی اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے طریقہ یہ بنایا ہے کہ وہ اپنے نبیوں اور رسولوں کو بھیجتا ہے، ان کے ذریعے سے انسانیت کو دین دیتا ہے. اور پھر انسانوں میں سے کچھ لوگوں کو یہ ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اٹھیں اور نبی کی مدد کریں. اور نبی نہ ہو تو کوئی شخص اگر نبی کی تعلیم لے کر کھڑا ہو گیا ہے اور ہمارا دل مطمئن ہے، ہمارا ضمیر مطمئن ہے کہ یہ تعلیم تو عین قرآن مجید کے مطابق ہے، یہ تو عین حضور کی بات ہے، تو پھر یہ جو نصرت دین ہے یہ تو پھر ایمان کی گویا کہ کسوٹی بن جاتی ہے. تو یہ جو نصرت دین ہے کا مطالبہ قرآن مجید میں کہ اللہ کے دین کی مدد کرو، تو یہ اصل میں کیا ہے، اسی حمیت و حمایت کا ظہور ہے. اور اس کے لیے پھر انسان کو اس جگہ پہ جانا چاہیے کہ اگر ضرورت پڑی تو میں اپنی جان بھی دے دوں گا، اور ورنہ میرا مال بھی حاضر ہے اور میری ہستی بھی پروردگار تیری خدمت کے لیے موجود ہے. یہ جذبہ، یہ اسپرٹ ہونا چاہیے. اور ہماری جو عبادات ہیں، دیکھیے وہاں پہ یہ چیز رکھی گئی ہے. میں نے پہلے بھی بتایا تھا عبادات کے ضمن میں کہ یہ جو حج کی عبادت ہے، یہ جو قربانی کی عبادت ہے، یہ جو عمرے کی عبادت ہے، ان تینوں کے اندر یہی چیز موجود ہے، حمیت و حمایت. یعنی ہم کیا کرتے ہیں جس وقت عمرہ کرتے ہیں تو یہ بتاتے ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو اپنے مالک کی نظر کر دیا. یعنی وہاں پہ آپ کو پتہ ہے نا کہ حلق کرتے ہیں، سر منڈاتے ہیں. تو وہ پرانے زمانے میں جب کسی کو غلام بنایا جاتا تھا تو اس کو حلق، اس کے گنجا کر دیتے تھے. تو یہ اس کی علامت ہے. ہم حرم کا طواف کرتے ہیں، یہ کیا ہے، خدا کی ہستی کو اپنی زندگی کا مرکز و محور بنانا ہے. تو یہ گویا کہ خدا کی نظر کرنا ہے اپنے آپ کو. حج کے اندر اس میں ایک چیز مزید ایڈ کر دی گئی ہے، اور وہ یہ کہ اس نظر کے بعد کرنا کیا ہے، ایک تو عبادت ہے وہ کرنی ہے. لیکن اگر جنگ کا موقع آیا، اور جنگ کہاں ہے، شیطان اور انسان کے بیچ میں، تو اگر جنگ کا موقع آیا تو پھر میں اس جنگ میں غیر جانبدار نہیں رہوں گا. پھر میں پوری قوت سے اٹھوں گا، خدا کی طرف سے لڑوں گا، اور جان بھی دینی پڑے تو جو تیسری چیز ہے قربانی، وہ اس چیز کا بیان ہے کہ اس جانور کا جس طرح خون بہ رہا ہے تو مجھے بھی بہانا پڑا اپنا خون تو بہا دوں گا، میں اپنے رب کی نظر کر دوں گا. تو یہ اتنا اہم موضوع ہے کہ 3 عبادات کا اللہ تعالیٰ نے اس کو مرکزی خیال بنا دیا، اور وہ عبادات جو ہیں وہ جاری کر دی ہیں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ اس کی کتنی اہمیت ہے ہمارے دین کے اندر، کہ یہ گویا کہ اس غیرت ایمانی جو ہے وہ شکر گزاری اور محبت کا جو ہے منتہا کمال ہے. بالکل صحیح ریحان بھائی، آپ کی باتوں سے ایک چیز تو جو ہے وہ بالکل کھل کے سامنے آتی ہے، جو آئی تھنک کہ جتنا بھی ہم اپنے آپ کو ریمائنڈ کرائیں وہ کم ہے، کہ اللہ تعالیٰ کا مطالبہ ہم سے یہ ہے، دین بھی اسی بارے میں ہے کہ ہم اپنی ساری توجہ اور محبتوں اور عقیدتوں کا مرکز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو بنائیں. یہ میں بار بار اس لیے کہتا ہوں بیکاز جہاں سجدے کی بات آتی ہے ہم مسلمانوں کے اندر، جہاں بہت ساری حلقوں کے اندر جب سجدے کی بات آتی ہے تب اللہ تعالیٰ ہیں، لیکن جب محبتوں کی بات آتی ہے، جب دل کی بات آتی ہے، تو تب ہمارا رخ جو ہے وہ انسانوں کی طرف ہو جاتا ہے، غیر اللہ کی طرف ہو جاتا ہے. اس لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ محبتوں کا مرکز، عقیدتوں کا مرکز، یعنی کہ مجھے اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو وہ کیوں ہے؟ وہ صرف اس لیے ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے جو ہے وہ نبی ہیں اور رسول ہیں، انہوں نے اللہ تعالیٰ کا جو ہے وہ دوبارہ آ کے انٹروڈکشن دیا. تو اللہ سے محبت کا تقاضا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت. یہ نہیں ہے کہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے محبت